मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इसी तरह किताबें पढ़ते हुए एक किताब में मुझे कुछ ऐसी चीज़ें मिली, कुछ तो मालूम था मुझे, कुछ मेरी नॉलेज में इजाफ़ा हुआ। मैंने सोचा कि मैं आपको गोशगुजार कर दूँ, उससे अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना लें आप, और अपने सवाब लाखों करोड़ों में इकट्ठा कर लें। बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, अमल भी है वैसे ये, लेकिन ये है कि ये रसूलुल्लाह ने हज़रत अली से ये बात कही थी। हमारी जान कुर्बान हो रसूल और उसकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एक मरतबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली के पास बैठे हुए थे और हज़रत अली से कहा कि ए अली, रात को सोने से पहले 5 काम कर लिया करें। 5 काम कर लिया करें। हज़रत अली ने कहा कि मेरे आका फरमाएं वो कौन से 5 काम हैं जो कर लिया करें। उन्होंने कहा कि 40,000 दिनार सदका दे कर सोया करो। हज़रत अली ने कहा कि ये मेरे लिए तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। आपने कहा एक कुरान शरीफ पढ़ के भी सोया करो, और उसके बाद कहा कि जन्नत की कीमत देख कर सोया करो, और उसके बाद कहा कि दो लड़ने वालों में आपस में सुलह करा के सोया करो। अभी मैंने इसके सवाब के बारे में आपसे बात नहीं की। रसूल ने हज़रत अली से कहा तो हज़रत अली ने जवाब दिया, मेरे आका ये मेरे लिए बहुत मुश्किल है कि मैं एक रात में कुरान शरीफ पढ़ूँ और जन्नत की कीमत अदा करके सोऊं, मेरे लिए तो बहुत नामुमकिन है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तुम 40,000 दिनार सदका नहीं दे सकते तो 4 मरतबा अल्हम्दु शरीफ पढ़ के सोया करो। देखिए 4 मरतबा अगर आप अल्हम्दु शरीफ पढ़ लिया करें तो आपने समझो कि आपने 40,000 दिनार सदका अदा करके सोए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी ये 4 दफ़ा आपने सिर्फ अल्हम्दु शरीफ पढ़नी है सोते टाइम पे। और उसके बताया कि 1 मरतबा कुरान शरीफ पढ़ के सोया करो। बताया कि 3 मरतबा अगर कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद पढ़ के सोया करो तो 3 कुरान का सवाब, 1 कुरान का सवाब आपको होगा। और उसके बाद जन्नत की कीमत देख के सोया करो। जन्नत की कीमत जी 4 मरतबा आपने सिर्फ 4 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, और दुरूद पाक वो पढ़ना है जो रसूल और उसकी आल पे आता हो पूरा। वो कौन सा है? अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये सिर्फ 4 बार आपने पढ़ना है, और आप समझ लें कि आपने जन्नत की कीमत मतलब ये अदा कर दी है। इसी तरह 2 बंदों में सुलह करा के सोया करो कि जो भाई हैं वो आपस में लड़ पड़े, उनकी सुलह कराओ, इसका भी बहुत अजर है। किसी की सुलह करा देना बहुत अजर है। तो वो ये है कि 4 मरतबा अपना 10 मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी तौबा अलैह ये पढ़ के सोया करो, तो आपको इतना सवाब मिलेगा जितना मतलब ये 2 नाराज़गी में सुलह करा के सोए। इसी तरह एक हज करके सोया करो आप, तो उसके लिए क्या, उनका सिर्फ 4 मरतबा तीसरा कलमा पढ़ के सोया करो। जब 4 मरतबा आप तीसरा कलमा पढ़ के सोया करेंगे तो समझो आपके एक हज का सवाब आपको मिलेगा। इतनी सस्ती नेकी मेरे खुदा हमें दे रहा है, हर बंदा इसको हासिल कर सकता है। और अगर हर बंदा इसको अरबी नहीं पढ़ा लिखा तो उर्दू में पढ़ सकता है कि उनके ऊपर मतलब सलामती भेजना रसूल के ऊपर उर्दू में भेज सकता है। और ये मेरे अल्लाह में मेरे गुनाहों को माफ़ फरमा दे तो बहुत रहीम है, ये करीम है। उर्दू में भी अगर पढ़ लेगा तो इसका भी उसको सवाब मिलेगा, और वही इसकी चीज़ें होगी जो उसने अरबी में पढ़ी। बेहतर ये है कि अरबी में पढ़े। लेकिन कुछ ऐसे अनपढ़ मेरी तरह होते हैं, वो शायद वो ना इन चीज़ों की तरफ पढ़ सकते हों, तो वो उर्दू में भी इसको पढ़ सकते हैं। हज़रत अली तो इसके अलावा फिर ये भी है कि किसी और मुकाम पे भी ये कहा है कि जो बंदा रात को सोते वक्त वज़ू करके सोए उसका सारी रात इबादत में गुजरती है।
یعنی کہ وہ ساری رات عبادت میں گزارتا ہے اگر وہ وضو کر کے سویا کرے۔ روٹین کی بات ہے، بہت سے ہمارے ایسے بندے ہیں، نیک بندے ہیں، وہ اپنے وضو کر کے سوتے ہیں، اور وہ اسی لیے سوتے ہیں، اور پھر یہ اس لیے سو رہے ہیں کہ رسول نے ایک بات کہی ہوئی ہے، ان کی اپنے سنت کو ہم جگا رہے ہیں، ان کی سنت کو آگے بڑھا رہے ہیں، تو اس کا ہمیں ثواب الگ ملے گا، اس کا ثواب ہمیں الگ ملے گا۔ اسی طرح یہ آپ جب پڑھیں گے اس کو، صرف ثواب تو آپ کو مل گیا، لیکن اگر آپ اس کو روٹین سے پڑھیں گے تو آپ یقین کریں کہ آپ کے اپنے روزگار میں برکت ہوگی، آپ کے روزگار میں برکت ہو جائے گی۔ اس کی پڑھنے سے کوئی عمل نہ کریں آپ، اس کو پڑھنے سے آپ کی ہر پریشانی دور ہوگی جو یہ عمل کرے گا، اور ہر کام میں ترقی ہوگی، اور ہر مشکل آپ کی حل ہوتی جائے گی۔ اگر اس کو روٹین سے پڑھیں گے، آپ کی عزت شہرت میں اضافہ ہوگا، لوگ آپ کو اچھا سمجھیں گے، گھر میں خوشحالی محسوس کریں گے، اور خوشحالی ہوگی اس کے پڑھنے سے، اور جو دنیا اور آخرت میں آپ کا مقام اونچا ہوگا، آپ کا مرتبہ اونچا ہوگا، آپ کو بلندی ملے گی، آپ کو ثواب بہت ملے گا، گھر میں اس کو بہت آپ کو سکون ملے گا اس کے پڑھنے سے۔ جو یہ چڑچڑاپن اور یہ فلانی چیزیں وغیرہ، یہ اس کا ملے گا، اور افسر جو آپ کے ہوتے ہیں، آپ سے بڑے ہیں، جہاں آپ کام کر رہے ہیں، وہ آپ پہ مہربان ہو جائیں گے۔ دنیا اپنے مطلب کہ آپ کا اگر رہائش مکان نہیں ہے، اللہ میں آپ کو اس کی پڑھائی کے بدلے میں آپ کو اپنا مکان دے گا، ہر بندہ آپ کے اوپر مہربان ہوگا، آپ کا یہ خوشحالی کا دور شروع ہو جائے گا اگر آپ اس کو پڑھتے رہے۔ آپ نے یہ نہیں پڑھنا کہ میں خوشحالی کے لیے پڑھ رہا ہوں، آپ نے یہ ذہن میں سوچنا ہے کہ میرے رسول پاک وہ ہستی ہیں کہ جس کا مجسمہ نور ہے، ان کے نور ہی نور ہے ان کے پاس، اور وہ ہمیں حضرت علی کو بتا رہے ہیں۔ حضرت علی کو تو خود پتہ تھا یہ سب چیزیں، لیکن وہ ہمارے لیے بتا رہے ہیں کہ اسی طرح آپ کو ہر چیز بتاتے ہیں۔ نہیں تو یہ جو حضرت علی جب ستارے کو پلٹا سکتے ہیں، جو ان کی ہر بات کو بتا سکتے ہیں، اور وہ کہتے بھی ہیں پوچھ لو مجھ سے، پوچھ لو زمین کے باتیں پوچھ لو یا آسمان کی باتیں پوچھ لو، میں سب کو جانتا ہوں۔ رسول کی زبان چوسی ہوئی تھی، انہوں نے سارا علم ان کے پاس آیا تھا، ساری تربیت رسول نے ان کو کی ہے، تو وہ تو علم کا، رسول اللہ خود کہتے ہیں کہ میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، جو بھی گزر کے آئے گا اسی میں سے گزر کر آئے گا۔ لیکن یہ کہنے مقصد یہ ہمارے لیے بتایا گیا ہے، ہماری زندگی پر سکون بنانے کے لیے بتایا گیا۔ ہم کہتے ہیں کہ ہمارے بندش ہو گئی، یہ ہمارا کیا قصور تھا، لیکن ساتھ ساتھ اللہ نے ہر چیز کا اتارا بھی ہے، اس کا دعائیں بھی اتاری ہے، پریشانی بھی قرآن میں ہے نا، اس میں ہر پریشانی کا حل ہے، اس میں ہر مطلب کہ بیماری کا علاج ہے، یعنی ہر چیز ہمیں ملتی ہے۔ یہ اتنا اچھا مطلب کہ 4-5 چیزیں ہیں، آپ کو 10-12 منٹ میں پڑھتے ہیں، پڑھنے والے تو رات کو بہت کچھ پڑھتے ہیں۔ اگر آپ سبحان اللہ والحمدللہ 30 دفعہ پڑھ رہے ہیں وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن یہ جو مختصر بتایا ہے، جو اس کو پڑھے گا اس کی زندگی خوشحال ہو جائے گی، اور شاید مطلب کہ آپ اس کو روٹین سے بنا لیں گے اور اپنی زندگی بھر اس کو ساتھ رکھیں گے، تو آپ کو کسی چیز کی مشکل نہیں پڑے گی، آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اس کو سبسکرائب